न्यू मेट्रो सिटी उजर खान में फाइल्स का रेट दिन ब दिन गिरता चला जा रहा है और इसके बारे में मुख्तलिफ डीलर हजरात की जानिब से जो उज़र पेश किए जा रहे हैं वो बड़े इंटरेस्टिंग हैं और इसका मोरद इल्ज़ाम इन्वेस्टर को ही ठहराया जा रहा है। यानी मैंने अगर फाइल ले ली है और मैंने उसके पैसे भी दे दिए हैं, मैं नुकसान में भी बैठा हुआ हूं, ऑन टॉप ऑफ दैट कसूर भी मेरा ही है। ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज चल रही है मार्केट के अंदर। आज हम जरा ये देखेंगे कि रेट जो गिर रहे हैं ना, इसके पीछे असल मुहर्रिकात क्या हैं और जो मुहर्रिकात आपके सामने आएंगे वो देखकर मेरे ख्याल से आप दंग रह जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज सुहेल द आयरन मैन जाफरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एजे मार्केटिंग। अगर कंटेंट आपको पसंद आए तो कंसिडर सब्सक्राइबिंग। न्यू मेट्रो सिटी उजर खान में ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज चल रही है कि लॉस भी इन्वेस्टर का, क्लाइंट का हो रहा है और मोरद इल्जाम भी वही बेचारा है कि उसकी वजह से रेट गिर रहा है। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। और जैसे राहत इंदौरी ने कहा था कि आप कहां ढूंढने जाओगे हमारे कातिल, आप तो कत्ल का इल्जाम हम ही पर रखते हो। कुछ ऐसा ही चल रहा है जनाब मार्केट के अंदर। और असल बात क्या है, असल चीज क्या है जिसकी वजह से न्यू मेट्रो सिटी उजर खान का रेट गिर रहा है और संभलने का नाम नहीं ले रहा है। सबसे पहली चीज जनाब, न्यू मेट्रो सिटी उजर खान ने फाइल को बड़ा हैवी कर दिया हुआ है और ये बात बड़ा रोल प्ले करती है किसी भी चीज के ट्रेड होने में। जो ओवरऑल हालात हैं, इन हालात में अगर आपको लगता हो कि कोई 20 लाख 25 लाख रुपए की चीज, मैं सब छोटे प्रोडक्ट की बात कर रहा हूं, ये अगर हाथों हाथ ट्रेड होगी तो आप अहमकों की जन्नत में रहते हैं। इसके अलावा मैं कुछ नहीं कह सकता। 20 लाख रुपए यकमुश्त अगर किसी ने इस वक्त लगाने हैं किसी ऐसी चीज के ऊपर जो ऑन ग्राउंड भी नहीं है, तो वो 30-35 लाख रुपए किसी ऐसी चीज के ऊपर क्यों ना लगा ले कि जहां पर चीज उसे ऑन ग्राउंड मिलेगी। और मार्केट में इस टाइम ऑप्शंस अवेलेबल हैं। ये चीज हमने सोची नहीं है। तो फाइल इतनी हैवी कर दी गई है कि उसमें इन्वेस्टर इंटरेस्टेड नहीं हो रहा है, बिकॉज उन्हें पता है कि यार इतने में हमारे पास और बेहतर ऑप्शंस अवेलेबल हो सकते हैं। तो फाइल हैवी हो गई है और माइनस में चीजें चली भी जाती हैं। ये कोई ऐसी बात नहीं है कि यार चीज माइनस में चली गई है, लेकिन वो कितने माइनस में चली गई है और माइनस में जाने के बावजूद भी अगर वो हिल नहीं रही है, जिसके पास है उसी के पास है, तो दैट्स अ प्रॉब्लम। आप इसी मार्केट में देखें, फैसल टाउन फेज 2 की चीजें ट्रेड हो रही हैं, ठीक है, बायर भी आपको मिल रहा है, सेलर भी आपको मिल रहा है, दोनों तरफ से चीजें हो रही हैं। कैपिटल स्मार्ट सिटी की प्रोडक्ट्स आप देख लें, वो बाय सेल हो रही हैं। लाहौर स्मार्ट सिटी की बात कर लें, प्रोडक्ट्स बाय एंड सेल हो रही हैं। लोग पूछते हैं, लोग कहते हैं यार फलां चीज खरीदनी है, अवेलेबल है, फलां चीज चाहिए वो आपके पास है, दिला देंगे। ये बेचनी कितने में बिक जाएगी। तो हर तरफ चीज एक हाथ से दूसरे हाथ में जा रही है। लेकिन मेट्रो सिटी में चौंके ये सूरत हाल ही नहीं है। प्लॉट फुल पेड हो चुका है, कॉस्ट ऑफ लैंड क्लियर है, ऊपर से आपने डेवलपमेंट चार्जेस देने हैं, जिसकी वजह से भाई फाइल इतनी हैवी होगी कि चीजें ट्रांसफर नहीं हो पा रही हैं। कैपिटल स्मार्ट सिटी, लाहौर स्मार्ट सिटी की चीज, बहुत सारी प्रोडक्ट्स आज भी आपको 20% के ऊपर ट्रांसफर मिल जाता है। जो कोई पुरानी प्रोडक्ट है वो 50% के ऊपर आपको ट्रांसफर मिल जाता है। तो लोग वहां पर अभी भी पैसा लगा रहे हैं। मैं ये ऑन द रेकॉर्ड बात कर रहा हूं, लोग पैसा लगा रहे हैं। हालांकि वहां पर बहुत सी चीजें इतने माइनस के अंदर नहीं है। कुछ चीजें तो इवन लोग प्रॉफिट देके उठा रहे हैं। क्यों उठा रहे हैं? बिकॉज भाई पैसे उतने से हैं जितने से कोई बंदा कंफर्टेबली लगा ले किसी चीज के ऊपर। यहां पर मामला डिफरेंट है। दूसरी चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है न्यू मेट्रो सिटी उजर खान की पैथेटिक पॉलिसीज। शदीद बुरी पॉलिसीज हैं न्यू मेट्रो सिटी उजर खान की, जिनमें सबसे पहले तो आप फेक बैलेटिंग्स की बात करें ना, ये सिलसिला शुरू हुआ था अर्ली बर्ड के बैलेट से और उसके बाद फिर ईस्ट साउथ का बैलेट हुआ। उसके बाद फिर इन्होंने बी ब्लॉक का बैलेट किया। बी ब्लॉक के बैलेट में इन्होंने बड़ी देर तो रिजल्ट बताया ही नहीं। फिर उसके बाद बी सेंट्रल का बैलेट हुआ और वो आज भी पब्लिक नहीं किया गया। और आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं क्यों पब्लिक किया गया। क्योंकि सबको ये पॉइंट देना था कि आप ये साउथ में आ जाएं, फुल पेमेंट करें, ये साउथ में आ जाएं। और इसी वजह से ये साउथ का नक्शा बारहा चेंज होता रहा और अब आलम यह आ गया कि 10,000 प्लॉट सिर्फ और सिर्फ ए साउथ के अंदर ही आ गए हैं। 10,000 प्लॉट ए साउथ के अंदर। यार 10,000 प्लॉट बहुत ज्यादा प्लॉट है।
وہ اے ساؤتھ کے اندر اس وقت آ گیا, اتنا بڑا بلاک بن گیا. کیوں؟ کیونکہ اس کے اگینسٹ فل پیمنٹ لینی تھی. لوگوں کو تھا کہ یار بی سینٹرل پیچھے ہے, یہ کب بنے گا کب نہیں بنے گا, تو ان کو آگے لے کے آنا تھا. تو یہ پالیسیز ہیں نا, یہ کمپنی کی پالیسی ہے کہ ایک بیلٹ کیا اور اس کو پبلک نہیں کیا, اور لوگ ڈر میں ہیں, ہیجان کی کیفیت ہے, ان کو کوئی اچھی چیز آفر کی, ٹھیک ہے, کیرٹ اینڈ اسٹک, تو وہ آگے اور ان سے فل پیمنٹ بھی آپ نے لے لی. تو اس کے بعد جھوٹے وعدے, تیرے وعدے پر جی ہم تو یہ جان جھوٹ جانا. پہلے کہا گیا کہ اے ساؤتھ ستمبر میں تیار ہو جائے گا, اگست ستمبر, اس کے بعد پھر کہا گیا کہ یہ دسمبر میں نیو ایئر سے پہلے ہم آپ کو بنا کے دے دیں گے اور آپ غریبوں کے منہ پہ ماریں گے, ہم یہ لیں اپنے پلاٹر جائیں. لیکن ایسا نہیں ہو سکا. اب ہم سے وعدہ کیا گیا ہے جولائی 2024 سے پہلے, یعنی سوسائٹی کو جب 2 سال مکمل ہو جائیں گے پھر ہمیں کہیں پر جا کے پہلا بلاک ملے گا جس میں ہمارے پلاٹ ہیں غریب لوگوں کے. ارلی برڈ تو سر اور چیز ہے نا, وہ تو 1000 میں سے کسی ایک بندے کا, جنون بندے کا نکلا. اچھا, اس کے بعد ایک اور پرابلم ہے, اور یہ بڑا انٹرسٹنگ پرابلم ہے. یہ پرابلم ہے کہ نیو میٹرو سٹی گوجر خان اپنی ہی پروڈکٹ کو خود آن نہیں کرتا. بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. اس سے پہلے آپ دیکھیں کہ جب مرجنگ ہو رہی تھی نا, تو نیو میٹرو سٹی گوجر خان یہ کر رہا تھا کہ بھائی وہ کہہ رہے تھے کہ 25,000 پر مرلہ کاٹیں گے, مرج کرا لیں. اب وہ کہتے ہیں نہیں یہ تھوڑے ہیں, اب ہم 50,000 پر مرلہ کاٹیں گے پھر ہم مرج کریں گے. اس کے بعد تیسری چیز جس کی وجہ سے نیو میٹرو سٹی گوجر خان کی فائلیں مائنس میں ہیں سر, وہ مائنس میں ہیں ڈیولپمنٹ چارجز کی وجہ سے. اوکھے سوکھے ہو کے لوگوں نے بڑی مشکل سے 20 لاکھ روپے پورے کیے, اپنی کاسٹ آف لینڈ کلیئر کی, ابھی وہ کلیئر نہیں ہوئے اور ہمیں ڈیولپمنٹ چارجز لگ گئے. یعنی ابھی 6 مہینے ہمارے پڑے ہوئے ہیں, 5 مہینے تو کہیں نہیں گئے نا, 5 مہینے پڑے ہوئے ہیں ہمارے, لیکن ڈیولپمنٹ چارجز ہم پہ لاگو کیے جا چکے ہیں. ایک تو نہایت ہی زیادہ ڈیولپمنٹ چارجز لگائے گئے. یہ دنیا کی پہلی سوسائٹی ہے جہاں 74% ڈیولپمنٹ چارجز لگے, اور وہ تمام بھائی دوست جو کہ یہ ثابت کرنے پہ تلے ہوئے ہیں کہ یار چونکہ انفلیشن ہوئی ہے, پیٹرول مہنگا ہو گیا, تو بھائی صاحب بزنس کر رہے تھے یہ لوگ. اگر ان کو اتنا بھی پتا نہیں ہے کہ سال بعد حالات واقعات کس طرف جائیں گے, تو یار یہ چھنکنا بزنس کرتے ہیں. فلاسفر تو بڑا بن رہا ضرور مسعود کو نہیں پتا چل رہا تھا کہ آگے کیا ہونے والا ہے, کس طرح کی اکنامک سچویشن سے ہم سب نکلے ہیں اور آگے اس کے امپیکٹ کیا ہوں گے. ضرور مسعود کو اس ٹائم آئیڈیا نہیں تھا کہ کس طرح سے آلریڈی دنیا کے اندر 2 ممالک جو ہیں, جن میں سے ایک آئل پروڈیوسر ہے بہت بڑا, وہ دوسرے ملک کے اوپر چڑھا ہوا ہے. تب نہیں آئیڈیا تھا, تب یہ بھنگ پی کے سوئے ہوئے تھے. تو بھائی صاحب بزنس کرنے والے کا بزنس ایکومن یہیں سے سمجھ آتا ہے نا. یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ, یو ہیو ٹو پریڈکٹ دا فیوچر, کہ آگے کیا ہونے والا ہے. غیب کا علم صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے, بٹ یو کین آلویز کنیکٹ دا ڈاٹس. آپ کو سگنلز مل رہے ہوتے ہیں مارکیٹ سے. یہ شدید بہانہ کیا گیا ہے, اور یہ ایک لاؤزی ایکسپلینیشن ہے اپنی مرضی کے ڈیولپمنٹ چارجز لگانے کے لیے کہ بھائی اب تو مہنگائی ہوگی. تو بھائی صاحب جب پروجیکٹ لانچ کر رہے تھے تب آپ کو اندازہ نہیں تھا کہ مہنگائی ہونی ہے؟ کبھی ایسا ہوا کہ مہنگائی نہ ہوئی ہو؟ یہ ہمیشہ ہوتی ہے. اس دفعہ آؤٹ آف پروپورشن تھی, بٹ یو ہیڈ ٹو بی ریڈی فار دیٹ. ہم سے تو آپ نے پیسے سنگی ناؤ دے کے کڑا لیے ہیں. اپنی دفعہ او ہو جی یہ ہو گیا تو وہ ہو گیا. اپنی دفعہ تو آپ نے 3 دفعہ ہم سے ٹائم بھی آگے لے لیا ہے, جو کہ ہمارا چوتھا پوائنٹ ہے کہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. بھائی ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. انویسٹر جانتا ہے کہ اس سے پہلے نیو میٹرو سٹی گوجر خان نے جتنے وعدے کیے ہیں ان میں سے کوئی ایک وعدہ بھی پورا نہیں کیا. بیلٹنگز کی تو ہمارے ساتھ فیک کی. 2 سال کا پیمنٹ پلان کہا, ہماری جیب میں سے سال میں سے پیسے نکلوا لیے. ڈیولپمنٹ چارجز آپ نے اتنے لگا دیے کہ آپ نے دیکھا نہیں ہے. پھر ڈیولپمنٹ چارجز پلاٹ تیار کرنے سے پہلے آپ ہم سے لے رہے ہیں. تو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے نا. وہ انویسٹر جو باہر بیٹھا ہوا تھا, جس کے پاس ابھی پیسے ہیں بھی, وہ کہتا نہیں بھائی ان کے ساتھ نہیں, کہیں اور لگا لیں گے. کوئی اندازہ ہی نہیں ہے نا کسی قسم کا کہ یہ ابھی چیزیں 50% مائنس کے اندر ہیں اور لوگ ہاتھ نہیں ڈال رہے ہیں. کیوں نہیں ہاتھ ڈال رہے ہیں؟ بیکاز بھائی وہ کہتے ہیں کہ یہ 25 میں یہ ابھی پڑے گا, فرض کریں اس کے بعد کل کو ان کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ مزید یہ کیا کریں گے. نو آئیڈیا. اور 25 کا پڑے گا, اس کے ساتھ ساتھ ابھی دور دور تک کوئی ڈیولپمنٹ کے بھی وہ کوئی پلاٹ ملنے کا بھی چانس نہیں ہے نا. 25 لاکھ روپے آپ نے ہوا کے اندر لگا دینے ہیں, کوئی چیز فی الوقت ہاتھ میں نہیں ہے. تو ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے نئے انویسٹر کے لیے, اور انہیں یہ بھی اندازہ نہیں ہے کہ یہ جو ان کی پالیسیز ہیں یہ کب کہاں کیسے چینج ہو جائیں گی.
कुछ अंदाजा नहीं है। तो वो ट्रस्ट डेफिसिट को आप कभी भी पूरा नहीं कर सकते अनलेस कि आप अपनी पॉलिसीज को चेंज करें, अनलेस कि आप क्लाइंट और इन्वेस्टर फ्रेंडली पॉलिसीज लेकर आए, कहीं पर लोगों को भी कॉम्पनसेट करें। और इस वक्त सबसे बड़ी कॉम्पनसेशन आप कर सकते हैं डेवलपमेंट करके, सच्ची मुच्ची वाली डेवलपमेंट करके, ब्राउनिंग नहीं, जो लैंड को ब्राउन करके हमें बेवकूफ बनाने की पूरी कोशिश की जा रही है ना कि हमको बड़ी डेवलपमेंट कर रहे हैं, वो नहीं। सड़कें बनाएं, सीवरेज डालें, बिजली डालें और 10 फरवरी तक 1000 प्लॉट बना के दें। और अगर आप 10 फरवरी तक 1000 प्लॉट सच में डिलीवर करेंगे तो फिर उम्मीद है कि लोगों का आपके ऊपर जो ट्रस्ट है वो बहाल हो जाएगा। लेकिन तब तक की रियलिटी यही है कि ट्रस्ट डेफिसिट है न्यू मेट्रो सिटी खान और इन्वेस्टर के दरमियान, और बगैर परफॉर्मेंस के, सच्ची मुच्ची वाली परफॉर्मेंस के, ये ट्रस्ट डेफिसिट खत्म होने का नहीं है। आपको मिलेंगे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज।